बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। तीन खबरें जी। मौलाना फजलुर रहमान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका ये कहना कि फैसले शहबाज शरीफ नहीं फौजी वर्दी वाला करता, तो ये कोई छोटी बात नहीं हो। इस ऑपरेशन से मुतलिक उन्होंने जिन अल्फाज में मुखालफत कर दी है, एक भी ऐसी जमात नहीं है जो खैबर पख्तूनख्वा की स्टेक होल्डर भी हो, पब्लिक के वोट से पार्लियामान के अंदर भी आई हो, जिसने हिमायत कर दी हो। और डेफिनेटली ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लिए बड़ा सुबकी का एक सम्मान होगा, और हमने इस पे बात डेफिनेटली करनी है। उसके अलावा अली अमीन गंडापुर साहब ने एज माई प्रोडिक्शन इमरान खान साहब बुलाएंगे, उन्होंने उनको बुला लिया, गाइडलाइन मिल गई, और उसके बाद मामला 30 पर पहुंच गया जी। जी बिल्कुल, स्टोरी बिल्कुल डिफरेंट हो चुकी है। जनरल बाजवा साहब के मुबैना तर्जुमान ने जी हाँ, तर्जुमान, जी हाँ, तो उससे पहले इनकी गाड़ियों के अंदर बैठ बैठ के सारी मुलाकातें थी, उन्होंने जनरल बाजवा साहब की नवाज शरीफ साहब की खुफिया मुलाकातों से मुतलिक तरदीद की है। उसकी कुछ तफसील है। एक दो और खबरें भी हैं, वो भी मैंने जारी बात है, मखसूस नशस्तों वाली खबर भी है, फौजी अदालतों वाली खबर भी, वो भी आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले मौलाना फजल रहमान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और कोई शक नहीं बहुत धमाकेदार प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और वक्त की ज़रूरत थी। बल्कि मैं यूँ कह लूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक और मुतालबे पर मौलाना फजल रहमान साहब एक पॉइंट पर आ गए। दोनों का एक पॉइंट हो गया जी, और यह ऑपरेशन वाला मामला जो है, और ऑपरेशन इस्तेहकाम वाला। और साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब ने मीडिया से गुफ्तगू में सवाल के जवाब में वन लाइनर भी दिया कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से किस तरीके से उनके साथ इत्तेहाद या मुज़ाकरात करना चाहता हूँ। उन्होंने बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ की मुकम्मल हिमायत की है कि ये जो ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम है ना, ये अज़्म इस्तेहकाम नहीं है, बल्कि अदम इस्तेहकाम होगा जिसकी मंजूरी दी गई। यानी मैं बिल्कुल इसकी मुखालफत नहीं करता, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी ये मौक़िफ़ है। हालांकि टू सम एक्सटेंट मैं ये भी कहता हूँ कि ऑपरेशन ज़रूरी भी हो सकता है। इंसर्जेंसी बढ़ रही है, सी पैक पर हमले बढ़ रहे हैं, चाइनीज़ इंजीनियर्स के ऊपर बढ़ रहे हैं हमले। अभी वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ चीन गए थे, उन्होंने भी यही तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। 3 रोज़ पहले चीन के वज़ीर आए थे, उन्होंने भी इस तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। तो हिटमैन्स तो लगे हुए हैं ना इन तमाम सारे मामलात पर, मगर ऑपरेशन की जो मंजूरी का प्लेटफॉर्म है ना, वो मुनासिब नहीं। अगर उसको बेहतर तरीके से होता, पार्लियामेंट की सिक्योरिटी कमेटी पे जाके डिस्कस होता, इन कैमरा ब्रीफिंग ली जाती DGI SI से या आर्मी चीफ से, या कुछ भी होता, शायद इतनी शदीद मुखालफत नहीं होती जितनी शदीद मुखालफत हो गई है। और KPK का मैंने बताया कि मुकम्मल मुकम्मल जो मैंडेट है ना पब्लिक का, वो तमाम की तमाम जमातें इसका इनहराफ करेंगे, तो बिल्कुल हम इसको सपोर्ट नहीं करेंगे। जब पब्लिक नहीं सपोर्ट करेगी तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि इस ऑपरेशन में किसी किस्म का वो काम हो जाए। और मौलाना साहब कहते हैं कि बड़ी बात उन्होंने की है, और इलेक्शन के मौके पर उन्होंने, मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि मुझे ये बता दें, जब किसी इजलास में वर्दी वाला मौजूद होगा, किसी भी इजलास में वर्दी वाला मौजूद होगा, एक तो इलेक्शन पे उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेफाक कर लिया कि धांधली हुई, दूसरा इस ऑपरेशन पर। अब वो कहते हैं कि किसी भी इजलास में अगर वर्दी वाला मौजूद होगा, तो ये बताइए फैसले वर्दी वाला करेगा या कोई और करेगा। डायरेक्ट हिट किया जी शहबाज शरीफ साहब को। मैंने कहा शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म है ही नहीं, बस कुर्सी पर बैठकर खुश है, यानी फैसले वो बताना चाह रहे हैं शहबाज शरीफ साहब नहीं कर रहे, वर्दी वाले कर रहे हैं। और ये ताज़ा ताज़ा मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ साहब से, तो ये उनको हाथ नहीं, बाकायदा उन्होंने हाथ दिखाया मौलाना साहब ने। और ये बहुत बड़ा सियासी हमला है शहबाज शरीफ साहब पर, बहुत बड़ा सियासी हमला है कि फैसले आप तो कठपुतली इसे कहते हैं कि आप तो सिर्फ बैठे हुए हैं, फैसले तो पीछे इस्टेब्लिशमेंट कर रही है या वर्दी वाले कर रहे हैं। और PTI के इत्तेहाद से मुतल्लिक उन्होंने सवाल का जवाब दिया, बल्कि मैं तो कहता हूँ वन लाइनर उन्होंने दिया है। और उन्होंने कहा इत्तेहाद बनना चाहिए, अच्छी बात है, मैं इत्तेहाद के हक में हूँ, मगर ऐसे नहीं कि मारूजी ज़रूरत के तहत इत्तेहाद हो जाए। यानी वक्त गुजरे, और उस वक्त गुजरने के बाद उस इत्तेहाद के ऊपर जो है बात ही ना हो सके, और फिर दोबारा जैसी वक्त गुजरे, जब वो मामला ख़त्म हो जाए, उसके बाद इत्तेहाद वाली चीज़ ख़त्म हो जाए। तो उन्होंने बहरहाल ये ज़रूर कहा, और ये भी उन्होंने बहुत बड़ा ताना दिया। उन्होंने कहा कि वक्ती फ़ायदे के लिए इकट्ठे होना कोई इत्तेहाद नहीं होता, और मकसद हासिल होने के बाद शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी बन जाए, यानी इन दोनों ने मुझे इस्तेमाल किया, मकसद हासिल किया, हुकूमत पकड़ी, और मुझे उन्होंने नज़रअंदाज कर दिया। बड़ी बात है, ये भी बहुत बड़ा ताना है कि इन लोगों ने मुझे दिया। इमरान खान साहब को वन लाइनर उन्होंने दिया कि अगर इत्तेहाद चलाना है, अगर कायम करना है, तो फिर लॉन्ग टर्म चलेगा, फिर हम हर मौके पर एक दूसरे के साथ होंगे। तो
میرا خیال ہے کہ یہ انہوں نے بات ضرور کی. تو سر وہ ہماری پرڈکشن کے عین مطابق بھی وہی ہو رہا ہے نا. سی ایم کے پی کے جو ہیں علی امین گنڈا پور صاحب، انہوں نے عمران خان صاحب نے ان کو بلا لیا. میں نے آپ کو رات کو یہی خبر دی تھی، اور بلا لیا اور ملاقات بھی ہو گئی ہے. اور اڈیالہ جی ملاقات کے بعد انہوں نے میڈیا ٹاک کی ہے، اور میڈیا ٹاک کرتے وہ کہتے ہیں کہ آپریشن عزم استحکام کی کلیئرٹی نہیں ہے ہمیں. انہوں نے کہا آئی ایس پیئر کا جب پلان آ جائے گا تو پھر ظاہری بات ہے یہ بات چیت ہوگی، اس کے علاوہ تو کام ہو بھی نہیں سکتا. مکمل مخالفت انہوں نے کہا تھی. عمران خان صاحب نے مکمل مخالفت کی، انہوں نے یہی لائن لے کے آئی جس کی عمران خان صاحب نے بولا، اور گنڈا پور صاحب نے حمایت نہ کرنے کا کہا. تو اس میں صرف عزم پاکستان کی بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا جو اجلاس ہوا تھا نا جس میں منظوری ہوئی، انہوں نے کہا عزم پاکستان کا ذکر ہوا، کسی آپریشن کا تو لفظ بھی استعمال نہیں ہوا. تو کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا خیال ہے، پھر بول رہا ہوں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے بڑی امبیرسنگ صورتحال ہے کہ پیپلز پارٹی اس آپریشن میں کھل کر حمایت نہیں کر رہی، بلکہ وہ کسی اور طریقے سے احتجاج کر کے پریس کانفرنس کر رہے تھے. گورنر کے پی کے اے این پی کے تحفظات کو سامنے رکھ کر کہہ رہے تھے. اے این پی، پیپلز پارٹی، جے یو آئی، پاکستان تحریک انصاف. اور بتائیں کون ہے جس کی ایک سیٹ بھی ہے ادھر؟ جب یہ لوگ ہی نہیں کھڑے ہو رہے نا سر، تو کیسے آپریشن ہوگا؟ تو بہرحال مخالفت میں تمام کھڑے ہو گئے ہیں، اور یہی سارا پاکستان کا ووٹ بینک ہے. صرف وہ جو باقی رہی شہباز شریف صاحب کو تو مولانا فضل الرحمان صاحب پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ وہ تو صرف کرسی پہ بیٹھے ہیں، بیٹھ کر بس خوش ہیں، وہ وزیر اعظم تھوڑی. تو بہرحال اسٹیک ہولڈرس کے پوائنٹ پر لانا ضروری ہوگا، اس کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا. مخصوص نشستوں کی سماعت، کیس کی سماعت کل صبح 9:30 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے جی. سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی دلائل مکمل کرنی ہے. کنول شوزہ صاحب کے وکیل ہیں نا، ایک درخواست ان کی بھی ہے، انہوں نے دلائل مکمل کر دی ہیں. صبح الیکشن کمیشن اور اٹارنی جنرل صاحب نے اپنے دلائل لے لیں مخصوص نشستوں کی بندر بانٹ کے اوپر. اور میرے خیال ہے کل یہ معاملہ کنکلوڈ ہو جائے گا، شاید فیصلہ محفوظ ہو جائے، یا ایک آدھی کوئی تاریخ ہو جائے. عدالت اتنی سپیڈ سے لے کے چل رہی ہے جس طریقے سے اس معاملے کو. ادھر اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان صاحب آپ کو پتہ ہے المشہور ہے، جنرل باجوہ صاحب سے ملاقاتیں کرنے میں اور کروانے میں ان کی گاڑی کی ڈگی بھی استعمال ہوتی رہی. جنرل ضیاء الحق کے صاحبزادے اعجاز الحق صاحب کے یہ تمام انکشافات ہیں جو اب ان کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے بھی ہیں. کمال ہو رہا ہے یار، ویسے مزہ آتا ہے جب میں ہسٹری کو دہراتے ہوئے آپ سے بات کر رہا ہوتا ہوں نا، دماغ میں بہت سی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں، مگر بات آپ سے 10-12 منٹ کرنی ہوتی ہے تاکہ اس میں یہ ساری چیزیں مکمل ہو جائیں. تو بہرحال ان کی گاڑی کے حوالے سے تو خیر مسئول ہے عام زمانے. اور صافی آزاد بھی بڑا رپورٹ کرتے ہیں کہ ملک احمد خان صاحب بہت زیادہ ہیں جنرل باجوہ صاحب کے، بہت زیادہ کلوز ہے. پتہ نہیں شاید جنرل باجوہ صاحب نے رسپونڈ کروایا یہ. وہ کہتے ہیں محمد زبیر کے انکشافات پر، وہ کہتے ہیں یہ تو مجھے امید نہیں تھی کہ محمد زبیر اس طرح کی باتیں کریں گے. ایسی تو کبھی زندگی میں ملاقات ہوئی نہیں نواز شریف صاحب کے ساتھ. اور شاید میرا خیال ہے جنرل باجوہ صاحب کی طرف سے بول رہے ہیں. کہتے ہیں محمد زبیر تفصیلات دیں، ثبوت لے کے آئیں، ورنہ کوئی قانونی کارروائی ہوتی ہے. ثبوت کریں گے، ملاقات کی تصویریں لے کے آئیں گے، بتا دیں ادھر آڈیو کی کوئی چیز ڈیوائس لگی ہوگی جس گھر میں نواز شریف صاحب کی جنرل باجوہ صاحب سے ملاقات. کیا ثبوت کی بات کر رہے ہیں؟ یہ باتیں کوئی ڈکی چپی ہیں یار. خیر بہرحال جو آپ کا حسن کرشمہ ساز کہے وہی آپ کہیں گے. ادھر اسلام آباد کے 3 حلقے اوپن تو ہو رہے ہیں، میں نے آپ کو بتایا. وہاں سے ایک سرپرائز ملا پاکستان تحریک انصاف کو، اور انجم صاحب کو شوکوز مل گیا. اٹک کے بھی 2 حلقے کھل گئے ہیں جی. اٹک کے ہیں این اے 49 میجر طاہر صادق، ان کی صاحبزادی ہیں این اے 50 ایمان طاہر صادق. ان کے بھی حلقوں کے کیس کی سماعت ہو گئی ہے جی. اور راولپنڈی میجسٹریٹ ٹریبیونل نے نون لیگ کے شیخ آفتاب اور ملک سہیل کو 1 جولائی کو طلب کر لیا ہے، اور بذریعہ اخبارات اور پی ٹی وی نوٹسز کے ذریعے مطلع کرنے کی ہدایت دی گئی ہے. اب جواب دہی ہوگی، اب ثبوت مانگیں گے نا نون لیگ والے سے، بھائی بتاؤ کیا ثبوت ہے، لے آؤ ذرا فارم 45 فورنزک کرائیں اور لگ پتہ جائے. تو یہ چیزیں تو یہاں سرپرائز ملے گا جی، ملنے کا سلسلہ جاری. یہاں ادھر فوجی عدالتوں کی سماعت کو جلد بڑے سال ہو گئے جی، سماعت ہی نہیں ہو رہی. تو اب کہا گیا کہ جی پاکستان تحریک کے ساتھ جو وکیل ہیں لطیف کھوسا صاحب، انہوں نے سپریم کورٹ میں جلد سماعت کے لیے درخواست دی ہو کہ اب جو عدالتی ہفتہ جو 1 جولائی سے شروع ہو رہا ہے اس میں اس کو سماعت کے لیے منظور کر لیا جائے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.